अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं अपना मनपसंद चैनल। आज का दिन बड़ा इम्पोर्टेंट है क्योंकि आज पांच बहुत बड़ी खबरें जो आज मैं आपको देना चाह रहा हूं। और एक तरफ सुप्रीम कोर्ट से कुछ खबरें हैं और दूसरी तरफ जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हैं। फिर एक जो है वो सेशन कोर्ट से भी खबर है। और सारी खबरें इम्पॉर्टेंट हैं और किसी एक खबर को भी जो है वो गैर अहम करार नहीं दिया जा सकता। एक तरफ केपीके हुकूमत ने फौजी अदालतों में होने वाले सिविलियन ट्रायल के हवाले से जो नज़रसानी की दरख्वास्त दायर कर रखी थी वो वापस लेने का फैसला किया है और इस हवाले से आज अदालत को बता भी दिया है, जिस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान के हवाले से तो वो और केस है, इंशाल्लाह उस पे भी मैं जाऊंगा। ये जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने जो है फिर कहा है कि आप बाज़ाब्ता तौर पर ये दरख्वास्त जो है वो दायर करें। उसके साथ साथ अदालत ने 103 ऐसे मुल्ज़मान के हवाले से भी उनके ट्रायल की तफसीलात भी जो है वो अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान से 28 तारीख तक जो है वो तलब कर ली हैं और कहा है कि बताया जाए कि किन मुकदमात में जो है कितने लोग ये जो ट्रायल हुए हैं उनकी सज़ाओं के हवाले से क्या हुआ है, कितने बरी हुए हैं, किसके हवाले से क्या सिचुएशन है, इन सारों के हवाले से तफसीलात अदालत ने मांगी हैं। और इस दौरान दिलचस्प बात यह है कि जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा कि अगर बरी होने वाले के मामलात को देख लिया गया और उनको तस्लीम कर लिया गया तो इसका मतलब यही होगा कि फौजी अदालतों में होने वाली सज़ाओं को भी तस्लीम कर लिया गया है। उसके साथ साथ आज सहाफ़ियों को जो है हरासा करने, उनके अगवा और दीगर मामलात के हवाले से भी जो है चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ ईसा की सरबराही में बेंच ने जो है वो समाअत की है। इस दौरान अदालत ने ये वाज़ेह किया है कि किसी को भी हम अदालत को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं देंगे। एफआईए ने 2 सहाफ़ियों के हवाले से जो है एक आमिर मीर, एक और शफ़कत इमरान के हवाले से जो है अदालत को यकीन दहानी कराई है कि उनके केसेस जो है वो एफआईए वापस ले लेगी। इस दौरान चीफ जस्टिस ने पूछा कि आप ये बता सकते हैं कि ये केसेस किसकी हुकूमत में हुए हैं? तो अदालत को बताया गया कि ये केसेस जो है पीटीआई के दौर में हुए हैं। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि सारी चीज़ों का हक़ाइक़ का सबको पता होना चाहिए कि कब क्या हुआ है। बहरहाल इस हवाले से एफआईए अपनी जो है तमाम तर जो तफसीलात है, जो रिपोर्ट है, बाकी साफ़ियों के हवाले से जिनके अगवा के मामलात रहे उन सारों के हवाले से जो है वो अदालत ने कहा है एफआईए को कि वो इस हवाले से मज़ीद डिटेल जो है वो अदालत में पेश करे। और उसके साथ-साथ जो इसके मामलात पे आप बताएँ आपको कि साइफ़र जो केस है, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी जो डिविज़नल बेंच जो है वो इस वक़्त समाअत कर रहा है। ये समाअत कल तक के लिए एडजर्न तो हुई है, मगर आज उसमें बड़ी दिलचस्प सूरत-ए-हाल ये हुई है कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कहा है कि जब जिस केस के हवाले से, जिस कागज़ के हवाले से सारा केस है, जिसके पस मंज़र में ये सारी कहानी है और इस्तिग़ासा जिसके तहत यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दलाइल के लिए खड़ा है, वो ही मौजूद नहीं है, तो फिर इस पर अदालत क्या फ़ैसला देगी। और साथ-साथ उन्होंने कहा कि ये केस इस्तिग़ासा ने दायर किया है, तो इस्तिग़ासा को ही इसके हवाले से जो है वो जवाब देना होगा और साबित करना भी इस्तिग़ासा की ज़िम्मेदारी होगी। अदालत को बताया गया कि साइफ़र को जब हम डिकोड कर लेते हैं तो फिर उसको ज़ाया कर दिया जाता है। इस दौरान अदालत ने उस ईमेल के हवाले से भी पूछा कि जिसके ज़रिए वो साइफ़र भिजवाया जाता है और सारी सूरत-ए-हाल होती है। ताहम आज जितनी भी प्रोसीडिंग हुई उसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात थी वो यही थी कि साइफ़र का अगर वजूद नहीं है, अगर वो कागज़ ही मौजूद नहीं है, उसके मदरजात सामने नहीं हैं, तो फिर इस केस का क्या जो है फ्यूचर हो सकता है। जैसे कि आपको पता है कि तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है शेर अफ़ज़ल जो है वो भी कह चुके हैं मरवत साहब के जो इमरान खान साहब हैं उनकी रिहाई होने वाली है। साइफ़र केस में उन्होंने तो ख़ैर मंगल तक का वक़्त दिया था,
کل پھر منگل بھی ہے اور دیکھتے ہیں کہ اس صورتحال میں اس وقت بنتا کیا ہے۔ بہرحال اس وقت جو ساری صورتحال ایک کوٹ رپورٹر ہونے کے ناطے اگر میں ساری چیزوں کا جائزہ لوں تو میں یہ کہنے میں کوئی آر محسوس نہیں کرتا کہ سائفر کیس مجھے اڑتا ہوا نظر آ رہا ہے، خارج ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس میں جو ہے بانی پی ٹی آئی عمران خان کی رہائی کے امکانات سب سے زیادہ ہیں۔ شاہ محمود قریشی صاحب بھی اس میں رہا ہو جائیں گے۔ آپ کو پتہ ہے باقی توڑ پھوڑ اور باقی معاملات میں کافی سارے کیسز میں عمران خان کو ضمانت دی جا چکی ہے۔ اور اب جو معاملہ ہے اب ایک اور کیس کا جو میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں وہ سیشن کورٹ میں چل رہا ہے۔ اس میں جو ہے وہ ظفر سپرہ صاحب جو ایڈیشنل سیشن جج ہیں، انہوں نے جو ہے وہ اڈیالہ جیل کو احکامات جاری کیے ہیں کہ ہر صورت میں عمران خان کو جو ہے وہ 4 اپریل کو عدالت میں پروڈیوس کیا جائے، ان کو اور ان کی وائف کو۔ اور یہ جو ساری چیزیں نظر آ رہی ہیں، پس منظر جو بن رہا ہے، دوسری طرف امریکی سفیر بھی جو ہے عمران خان سے ملاقاتوں کے لیے جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے۔ دفتر خارجہ نے بھی کہا ہے کہ عدالت سے جو بھی معاملات ہوں گے وہ عدالت ہی دیکھے گی، اس میں اگر کوئی درخواست جاتی ہے اس کا فیصلہ عدالت کرے گی۔ بہرحال آنے والے دنوں میں معاملات ایک طرف یہ عدالتی معاملات چل رہے ہیں اور ایک عجیب سی کیفیت جو ہے وہ نظر آ رہی ہے، تو اس سے ہٹ کے آپ دیکھیں تو ایک اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک فیصلہ دیا ہے، اس میں سوشل میڈیا کے حوالے سے ہے کہ سوشل میڈیا پہ ایک شخص نے، ایک نوجوان نے اپنی ایک دوست کے حوالے سے، معاف کیجیے گا، ایک دوست کے حوالے سے اس نے ان کی جو ہے تصاویر جو ہے وہ اپلوڈ کی تھی، اس کو پھیلایا تھا دوستوں کے ذریعے، واٹس ایپ گروپس میں بھی اور سوشل میڈیا پہ بھی۔ تو اس کے حوالے سے ایک جو ہے وہ ضمانت کی درخواست تھی حسیب نامی لڑکے کی، اور اس کو جو ہائی کورٹ نے مسترد کر دیا ہے اور کہا ہے کہ آئے روز یہ ایک معمول بنتا جا رہا ہے، حالات اس حوالے سے بہت زیادہ بڑھ رہے ہیں کہ لڑکیاں جو ہیں اور لڑکے آپس میں تعلق بناتے ہیں، پھر اس میں وہ لڑکا جو ہے وہ لڑکی سے نازیبا تصاویر مانگتا ہے، پھر ان تصاویر کو اور جب وہ ان کا بریک اپ ہو جاتا ہے یا کوئی اور مسئلہ ہوتا ہے تو پھر اس کو وہ جو ہے وہ اس کے ذریعے جو ہے وہ اپلوڈ کر دیتا ہے سوشل میڈیا پہ، اور اس کے بڑے ہی خطرناک قسم کے اثرات جو ہے وہ سامنے آتے ہیں۔ ایک تو لڑکی کی زندگی جو ہے وہ بھی ایک لحاظ سے ختم ہو جاتی ہے، اور بعض معاملات جو ہیں وہ خودکشی تک جا پہنچتے ہیں۔ اس طرح کے بہت سارے آج کیسز جو میں نے آپ کو بتائے، ساری صورتحال ایک دوسری طرف حکومت جو ہے وہ ملک میں مہنگائی کو کم کرنے کے لیے کوشش تو ضرور کر رہی ہے، مگر آئی ایم ایف کے ساتھ ہونے والے معاہدے کے بعد جو ہے پیٹرول مہنگا ہونے جا رہا ہے، بجلی آپ کو پتہ ہے جیسے گرمیاں بڑھیں گی بجلی کی قیمتوں میں بھی بے تحاشا اضافہ ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں ایک مشورہ دینا چاہتا ہوں، اگر 10 15 گھر مل کر جو ہے ایک سسٹم بنا لیں، سولر پہ اپنے سارے گھروں کو کنورٹ کر لیں، منتقل کر لیں، تو انہیں جو ایک دفعہ جو پیسہ خرچ کرنا پڑے گا اس کے بعد وہ ساری زندگی کے لیے ان کے لیے آسانی ہو جائے گی، ان کو کسی قسم کا بل جو ہے وہ نہیں دینا پڑے گا۔ اور جو ہے سولر جو ہے کیونکہ گرمی بڑھ رہی ہے، سورج کی تمازت میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے، تو اس میں سولر پلیٹس میں جو ہے وہ افادیت اس کی بڑھ رہی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ سولر پلیٹس لگانے کے بعد آپ بیٹریز بڑی بڑی رکھ کر اس کو سٹور کر سکتے ہیں، پھر اس کے بعد اپنے بچوں کے لیے، اپنے لیے سکون کا سبب بنا سکتے ہیں۔ تو سنتے رہیے، دیکھتے رہیے اختر صدیقی نیوز، انشاءاللہ جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی، اس وقت تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔